माशाल्लाह जी जेलम दीम दी ओवाई क्या दे करना सलीम शरफ साहब ओवाई इस्लामी जोरदार तालियां जेलम दीम दी आमद माशाल्लाह जी माशाल्लाह ज़ेरे क्या दे जनाब राजा काका साहब पे सैयद रहमान शाह साहब भाई शफकत महमूद साहब मलिक रफात साहब उमर शरार उमरी साहब खुर्द बाकी जी स्टेज के सामने है मेरा वीर हेलो और पीछे और बिल्कुल पीछे जी सामने निकलो बड़ी मेहरबानी बाकी भी इंतजामिया कंट्रोल करो ऐले भरा मेरे वीर के खलोते ना ये थोड़े थोड़े पीछे कराओ माशाल्लाह जी जेलम टीम आ चुकी जी ग्राउंड में जनाब सलीम छोरा टीम कैप्टन तुम्हारे सामने जी माशाल्लाह तहसील खारी जिला गुजरात में मेहरबानी करो टाइम की पाबंदी करो बाकी जी बुटियां के दो आदमी होंगे उमर शहजाद उमरी साहब खुर्द ते पहलवान नदीम साहब तानी अल्लाह ये साडे आज दे दोवें रेफरी ने बाकी ना टीम ना खलोएगा ते ना बुटियां दा कबूतर परविंदे की बहुत तकराना जनाब मलिक शाहरुख साहब जो साजिद ककराला हाल मौजूद हो गया बिस्मिल्लाह वेलकम करने 1000 रुपया बतौर इनाम समझने वाले जी बहुत मेहरबानी बिस्मिल्लाह बहुत मेहरबानी जी ज़ेरे निगरानी आज दे कबड्डी में जनाब शफकत महमूद जिलमी साहब आल मकीम साबेन जिन्हां दी तरफों 10,000 रुपया आज इस मैच नाल तामन जी 1000 रुपया बतौर इनाम पर हौसला अफजाई फरमाई ने बहुत मेहरबानी बहुत शफकत जी माशाल्लाह जी मोहम्मद मूसा साहब वजीराबाद वाले स्पेशल जी साहब का कबड्डी स्पेशल असद चौधरी असद गोंदल साहब चेयरमैन इत्तेहाद गोंदल बरतानिया और जुल्फकार जुल्फी भट्ट साहब की फरमाइश स्पेशल वही टीम लेकर आए हैं इसी ने जी आनो वेलकम करने मोहम्मद मूसा साहब कार वजीराबाद चौधरी असद गोंदल साहब अहमद जट्टा चेयरमैन इत्तेहाद गोंदल बरतानिया और जनाबे जुल्फकार जुल्फी भट्ट साहब तानिया सैयद नदीम हुसैन शाह साहब और पीर सैयद मदफर हुसैन शाह साहब जनाबे सैयद रहमान शाह साहब ने कहा आज दे मेहमान बने जी आन और सद बिस्मिल्लाह वेलकम करें भाई जैन साहब शाह साहब को सामने खड़े
موسیٰ صاحب وزیر آباد کا ٹیم رہ کے آئیں جی ماشاءاللہ یہ تمام ٹیم کے نوجوانوں جی آئیں ویلکم کریں جناب صاحب کا کپتان موسیٰ صاحب وزیر آباد اپنی ٹیم کی نمائندگی کر رہے ہیں اور سپیشل وائس اسٹقبال وزیر آباد تو چیف آرگنائزر صاحب کا کپتان چودھری اسد گوندل صاحب آئے منجٹا چیئرمین گوندل اتحاد گروپ برطانیہ زلفی بخش صاحب افغانی اللہ اور انہیں فرمائش دے جی اور ویلکم کریں تانے آلہ جیلم جی بھائی مہربانی کرو نکی ٹیم پتر باہر ہو جو پتر سائڈ کا بہت بھائی شفقت صاحب ٹائم دی پابندی اب ٹیم وزیر آبادی احمد زوردار داڑیاں اور فالتو جس بار آجو جی ٹولی صاحبان تو سبھی بار آجو سارے اوہ میرا ویر اوہ ٹولی صاحبان اوہ گل سنو وہی مہربانی کر کے میرا ویر بار آجو جیلے مالک اکھن گے کوئی مہمان آئے پتر پھر لگا جانا ٹھیک ہے سارے بیٹھ ہو رہا پیچھے میرے ویرو بیٹھ جو سارے بیٹھ جو وہی وزیر آباد ٹیم دا ایک نمائندہ میرے کو پیش ہو جی جڑا نوجوانوں نے تعارف کرائے گا جی ساڑھے آئے دے موضوع میں مانے گرامی جناب راجہ دلشاد طاہر صاحب حال برطانیہ راجہ احمد طاہر صاحب حال مکین فرانس تشریف لائیں جی آئے نو ساتھ بسم اللہ ویلکم کریں جی بہ جاؤ تسی بہ جاؤ تھے گرے بہ جاؤ ہاں بہ کے جانا بہ جاؤ